मसुना खुशी के 12 मावादी के कम होती यूनिवर्सिटी या कॉलेज से लेट में गुणा मैं माँ तो गुहार चिक्का परेशान बा भले वादी के यक 8-9 साल जहागिए के पे बेगुआ का नक बीबी गुड़ा गोशा गासाने के 12 साल भले ये 12 साल तो का बाजी अब तक अस्ता और बाजी रूच अस्ता और ये बाजी रूच और बाजी अब तक सम्मी और महलबा चिपेम ग्वासिन तक इधर चीज़ा शम सम्मी है वती ज़बान इश्कने सम्मी में दावत दें क्या बहते होती गप्पा हेर बेकर। दोस्तों और साथियों, आज हम एक दफ़ा फिर लापता अफराद की बाजियाबी और उनकी सलामती के लिए इस गर्मी में मौजूद हैं। हम वही लोग हैं जो कभी सर्दी में टटरती, बारिश में भीगती रोते माँओं बच्चों के साथ कस्ते जुमले और धमकियाँ सुनते हुए शहर दर शहर एहतजाज करते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। लेकिन अफसोस के साथ ना हमारी तादाद घट रही है और ना हमारी दर्द और तकलीफ, क्योंकि जैसे ही जिब्री गुमशुदगी के अरसे को जो है अरसा इजाफा होता जाता है तो उसमें वो दर्द वो तकलीफ़ भी उसमें भी इजाफा होता जाता है। दोस्तों, चूँकि आप जानते हैं कि आज मेरे वालिद डॉक्टर दीन मोहम्मद बलोच की जिब्री गुमशुदगी को 12 सालों का तवील अरसा मुकम्मल हो चुका है। 12 सालों में पैदा होने वाला एक बच्चा लड़कपन की दहलीज पर कदम रखता है। उसके वालिदैन उससे नए ख्वाब नए अरमान वाबस्ता करते हैं, लेकिन एक हम हैं जो 12 सालों से हमारी ज़िंदगी रुकी हुई है। 12 सालों से हम अपने वजूद से गाफिल हैं, अपने जो है खुशियों से महरूम हैं, अपनी ज़िंदगी से महरूम हैं, अपने चैन और सुकून को नहीं जानते हैं कि चैन और सुकून क्या चीज़ है। अगर मैं कहूँ कि मैं इन 12 सालों की अज़ियत और तकलीफ़ को अल्फाज में बयान करूँगी तो शायद मैं अपनी और अपने ख़ानदान वालों की दर्द की तौहीन करूँगी, क्योंकि मेरे ख़्याल में आज तक कोई अल्फाज नहीं बने हैं जो मेरे दर्द और तकलीफ़ को बयान कर सकें। जो इस तकलीफ़ हमने 12 सालों में गुजारी है वो शायद अभी तक कोई अल्फाज पैदा नहीं हुए हैं। अब वो शायद आंसुओं की नज़र में आपको समझ आएंगे या इस रियासत को, या फिर हम इस तरह खामोशी से बैठ जाएं, क्योंकि अल्फाज अभी तक पैदा नहीं हुए हैं। समझ नहीं आता इन 12 सालों के दर्द की दास्तान कहाँ से शुरू करूं और क्या बोलूं, किससे बोलूं, क्या कोई सुनने वाला है? क्या मेरी दर्द और चीख पुकार में इतनी दम है कि सुनने वालों की कानों की जो है पट्टियां फाड़ दे, के पर्दे फाड़ दे? नहीं, मेरे ख्याल में बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैं सम्मी हूँ, मैं एक बलोच की बेटी हूँ, एक मजलूम की बेटी हूँ, मैं बलूचिस्तान की बेटी हूँ, मैं उस बाप की बेटी हूँ जिसे आज से 12 साल कबल अगवा किया गया था और आज तक उन अगवाकारों से कोई पूछने वाला तक नहीं हुआ कि इस शख्स को कौन लेकर गया और कहाँ लेकर गया। मैं उस सरजमीन से ताल्लुक़ रखती हूँ जहाँ के इंसानों की कोई अहमियत नहीं है, तो ज़रूरत है सिर्फ साइल व वसाइल की। साथियों, इन 12 सालों में हम थक चुके हैं। हमने हर कानूनी और आईनी तरीका आजमाया, कोयटा से कराची और कराची से इस्लामाबाद तक की स्याह सड़कें और मेरे पाँव के छाले मेरे जद्दोजहद की गवाही देती हैं। मामा कदीर की प्रेस क्लब के सामने लगे भूख हड़ताली कैंप मेरी छोटी बहन महलब की जद्दोजहद की गवाही देती हैं।
अदालतों में हम जा जाकर थक चुके हैं। अभी आजकल कमीशंस के पास जाते हैं, जो लापता अफराद की बाजियाबी के लिए बनाया गया कमीशन है, उसमें भी हमें कहते हैं कि जो शख्स 2015 के बाद से लापता हुआ है उसकी बाजियाबी में कुछ कर सकते हैं, लेकिन जो शख्स 2015 से पहले लापता है उसके हवाले से कुछ नहीं कह सकते। अफसोस की बात है कि और जाएं तो हम कहाँ जाएं। हम दो बेबस और लाचार बेटियों ने जो है इंसाफ के तमाम दरवाजे खटखटाए, हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन हर तरफ से मायूसी और नाउमीदी मिली है। ये जो सफ़र है, ये दर्दनाक जो सफ़र है, ये एक दिन का नहीं रहा है, एक साल का नहीं रहा है, बल्कि ये 12 सालों से मुसलसल होता आ रहा है। अब हमारे पास सिवाय खुदसोजी की और कोई रास्ता नहीं बचा है। अब हम अपनी जिंदगियों से इतनी बेजार हो चुके हैं कि हम जीना तक नहीं जानते। हम जीना तक इसलिए नहीं चाहते कि क्योंकि हम वैसे भी जिंदगी नहीं गुजार रहे हैं, हम जिंदा लाश बन चुके हैं, हम मौतनुमा जिंदगी गुजार रहे हैं। तो इससे बेहतर है कि हम जो है इसी कानून और अदारों के सामने खुदसोजी करें, लेकिन इसके बावजूद कहीं ना कहीं वो आस, वो उम्मीद दोबारा जिंदा होती है और दोबारा एक नई उम्मीद देती है कि शायद वो एक दिन लौट आए। उसके लिए जीना है, उसके लिए जद्दोजहद करना है, उसके लिए जो है खड़े होकर डट कर मुकाबला करना है, डट कर जद्दोजहद करना है। दोस्तों, जब मैं यहाँ के अदारों के साथ और यहाँ के जो हुकूमती नुमाइंदे होते हैं, जब मैं इनसे इंसान और इंसानियत की बात सुनती हूँ तो मैं एक अजीब कैफियत में मुब्तला होती हूँ कि ये लोग किस इंसान की बात कर रहे हैं, किस इंसानियत का दावा कर रहे हैं। क्योंकि मैं आज 21वीं सदी में भी कोई किसी सड़क, किसी टेक्नोलॉजी, अस्पताल और सेहत का मुतालिबा नहीं कर रही हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ हमारे जो जिंदा वजूद इनके अज़ियत खानों में है, हमारा मुतालिबा यही है। हम सिर्फ और सिर्फ अपने प्यारों की बाजियाबी मांग रहे हैं और हम ये भी कह रहे हैं कि अगर आपने हमारे लोगों को मार दिया है तो उनकी बचे कुछ हड्डियां हमें लौटा दो। कम से कम हम एक दफा उनकी हड्डियों को देखकर मुतमईन हो जाएं कि वो अब हमारे लिए नहीं लौटेंगे। इससे आसान मुतालिबा, इससे सादा मुतालिबा और क्या हो सकता है। बहैसियत इंसान मुझे लगता है कि आज मेरा ये 12 साल का जो ऐलान है, यहाँ के जो इंसानियत के दावेदार हैं, इनके मुंह पर एक तमाचा होना चाहिए और ये है भी एक तमाचा। अगर रियासत के लोगों में ज़रा सी भी इंसानियत है, ज़रा सी भी अगर वो हमें इंसान समझते हैं, हमारे दुख और दर्द को समझते हैं, तो मेरे लिए आज का ये ऐलान, 12 साल का ऐलान, मेरी इस जेब, इस दर्द और तकलीफ का ऐलान उन जो है इंसानी हकूक़ के नुमाइंदों के लिए एक तमाचा है जो इंसानियत की बात करते हैं, जो नाम नहाद ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, जो है इस अदलिया को संभालते हैं, जो इस पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं, जो इंसानियत की बात करते हैं। मुझे लगता है इनके हाथ में कुछ नहीं है, लेकिन अफसोस की बात है कि कौन सा वो ताकतवर इदारा है जिसके सामने अदालत भी बेबस है। आर्मी कौन सा वो ताकतवर जो है अदारा है जिसके सामने इस मुल्क की वजीर आज़म भी बेबस है। जर्नल साथियों, समझ नहीं आता हम अपने दुख का मदावा किस तरह करें। मेरी वालिदा है, आज मैं उनको ज़बरदस्ती लेके आने वाली थी। वो कह रही थी कि अब मेरे लिए कुछ नहीं बचा है, मैं किस लिए आ जाऊं। मेरी वालिदा वो औरत है जो 12 सालों से एक हाफ
کی زندگی گزار رہی ہیں، جن کو یہ تک پتہ نہیں ہے کہ ان کا اسٹیٹس کیا ہے۔ آیا وہ ابھی تک اپنے شوہر کے آنے کا انتظار کریں یا پھر ایک سیاہ چادر اوڑھ کر اپنے گھر میں بیٹھیں؟ اور ایک ہم بھی ہیں جو باپ کے زندہ ہونے پر، باپ کے لوٹ آنے کی امید کے ساتھ ساتھ بھی یتیموں جیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آپ ہمیں بتائیں، یہ ریاست مدینہ کس انصاف کی بات کرتی ہے؟ یہ ریاست مدینہ کا دعویٰ آپ کس منہ سے کرتے ہیں؟ آپ تو ہمارے ساتھ کافروں سے بھی بدتر سلوک کر رہے ہیں۔ آپ مسلمانیت کی بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم برابر ہیں۔ اسلام میں تو سب سے پہلے انصاف اور برابری کا جو ہے درس دیا جاتا ہے۔ ہماری برابری کہاں ہے؟ ہماری برابری کہاں ہے جو کہ دوسرے مجرموں کو آپ اپنے بنائے ہوئی عدالتوں میں لے کے آتے ہیں؟ تو ہمارے لوگوں کا وہ کون سا جو ہے کس دفعے کا جرم ہے جن کے لیے آپ نے جبری گمشدگی بنایا، ان کو جو ہے اپنے اذیت خانوں میں ڈال دیا؟ میں اس ریاست مدینہ کے دعوے داروں سے کہنا چاہوں گی کہ ہماری اس دکھ، اس تکلیف کو یہ عرصہ دراز سے ہمیں اندر دیمک کی طرح کھاتا جا رہا ہے۔ ہم اور مزید برداشت کرنا ہماری بس میں نہیں ہے۔ ہم تھک چکے ہیں، ہم ہار چکے ہیں، ہم روزانہ ٹوٹتے ہیں، ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں اور دوبارہ ایک نئی امید سے اٹھتے ہیں، دوبارہ اس جدوجہد کی طرف آتے ہیں۔ ہمارے لیے کچھ نہیں بچا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب، حال ہی میں آپ نے ہم سے ملاقات کیا تھا اسلام آباد میں۔ آپ نے ہمیں یہی یقین دہانی کرائی کہ آپ جو ہے، آپ کو جو لسٹ فراہم کیا گیا ہے، آپ اس میں موجود تمام لوگوں کی بازیابی میں کردار ادا کریں گی۔ 4 مہینے کا عرصہ گزر چکا ہے، ابھی تک آپ کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں مل رہا۔ میں ہر مہینے، ہر ہفتے میسج کرتی رہتی ہوں کہ کوئی ہمیں نئی اپڈیٹ دی جائے، کوئی نئی خبر ہمارے لوگوں کے حوالے سے۔ ہمیں وہاں سے جواب تک نہیں ملتا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب اقتدار میں آنے سے پہلے جب بھی آپ لاپتہ افراد کی بازیابی کی بات کرتے تھے تو ہم اپنے ہاتھ اوپر اٹھا کر دعائیں مانگتے تھے کہ یہ شخص انتخاب ہو، کیونکہ اس کے دل میں لاپتہ افراد کا درد ہے۔ یہ شاید اقتدار میں آنے کے بعد ہماری درد اور تکلیف کو سمجھتا ہے، لیکن ابھی اقتدار میں آنے کے بعد 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ ہم متواتر آپ کے لیے میسج بھیجتے جا رہے ہیں، ہمارے پیغامات آپ کے پاس آتے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں مل رہا۔ ہم جائیں تو کہاں جائیں؟ اور کوئی بھی راستہ ہمارے پاس نہیں بچا ہے۔ عدالتوں سے ہار چکے ہیں، ہر جگہ سے تھک چکے ہیں، ہم ٹوٹ چکے ہیں، ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں ریاست مدینہ کے دعوے داروں کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں، میں درخواست کرتی ہوں کہ میرے والد اگر مجرم ہیں تو اپنے بنائے گئے قانون اور عدالتوں کے مطابق سزا دیں۔ آپ ان اداروں سے پوچھیں، آپ ان لوگوں سے پوچھیں کہ جو ہے یہ کیوں اس قانون کی جو ہے خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ آپ تو کہتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہیں، ہمارے لوگ دہشت گرد ہیں، چلو مان لیا ہمارے لوگ دہشت گرد ہیں، لیکن یہ تو قانون کے بنانے والے ہیں، ان کو تو قانون فالو کرنا چاہیے۔ یہ کیوں، کس قانون کے تحت ہمارے لوگوں کو سالوں سال جبری گمشدہ کر کے بیٹھے ہیں؟ کیوں ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے؟ کیوں یہ ریاست کے سامنے جواب دہ نہیں ہے؟ آخر ہمیں بتا دیا جائے، ہمیں بارہا کیوں یہ بات کہنا پڑتا ہے کہ ہم اس ملک کے شہری ہیں، ہم اس ملک کے برابر کے شہری ہیں، ہم اس ملک کے قانون اور آئین کو ماننے والے ہیں۔ ہماری جنگ اس ریاست سے نہیں ہے، ہماری جنگ صرف اس عمل کے خلاف ہے جو سالوں سال ہمارے
ساتھ ہے اور یہ جنگ کبھی ختم نہیں ہوگی جب تک ہمارے لوگ ہمیں واپس نہیں ملتے ہیں. ہمیں سوشل میڈیا پر غلط عجیب سی باتیں کی جاتی ہیں ہمارے اوپر کہ ہم دہشت گرد ہیں, ہم کسی دہشت گرد کی بیٹی ہیں. مان لیا ہو سکتا ہے کہ میں ہوں کوئی دہشت گرد کی بیٹی, لیکن جو دہشت گرد ہے آپ صرف اسے سزا دیں نا. آپ میری والدہ کو کیوں سزا دے رہی ہیں؟ آپ ہمیں کس نہ کرنا جرم کی سزا دے رہے ہیں؟ جس وقت میرے ابو کو آپ اٹھا کر لے کر کے اس وقت میری عمر 11 سال تھی. مجھے آپ جو ہے کس قانون کے مطابق کس جرم کی سزا دے رہے ہیں آپ مجھے یہ بتائیں. ہماری بارہا درخواست یہی ہے, آج بھی ہم یہاں پر موجود ہیں, صرف ہمارے مطالبات یہی ہیں کہ خدا را ہمیں اس درد سے نجات دلایا جائے. ہم بہت تھک چکے ہیں اور مزید ہمارے بس میں نہیں ہے. ہمارے جو پیارے ہیں ہم ان کی بازیابی چاہتے ہیں, ہمیں اور کچھ بھی نہیں چاہیے. اگر وہ سلامت ہے آپ ہمیں واپس لوٹا دیں, اگر آپ نے انہیں مار بھی دیا تب بھی آپ ہمیں بتا دیں. آپ کم از کم اخلاقی جرات کا مظاہرہ تو کریں. آپ تو ماں ہیں, ریاست کو ماں کا درجہ دیا جاتا ہے, آپ میں اتنی تو جرات ہو, آپ کم از کم اتنی جرات اخلاقی جرات کا مظاہرہ کر کے ہمیں یہ تو بتائیں کہ میں نے آپ کے والد کو مار دیا, پھر میں خاموشی سے اپنے گھروں کا رخ کروں گی. مجھے یہ جو ہے یہ جو تکلیف ہے, یہ جو انتظار ہے, یہ جو دکھ ہے, یہ جو کرب ہے, یہ روح کو تک کاٹتی ہے. یہ جسم کو نہیں روح کو بھی چلنی کر دیتی ہے. یہ اتنی تکلیف دہ ہے. تو ہم 12 سالوں سے یہ سہتے ہوئے آ رہے ہیں. ابھی ایک دفعہ پھر ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ میرے والد سمیت جتنے بھی لوگ ہیں جو پاکستان کے اذیت خانوں میں سالوں سال بند ہیں, آپ انہیں اپنے جو ہے بنائے گئے عدالتوں میں لے آئیں, آپ انہیں اپنے قانون کے مطابق سزا دیں. اب چونکہ یہ مسئلہ ہم بلوچوں تک بھی محدود نہیں رہا, جس طرح آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہاں پر سندھی فیملیز ہمارے ساتھ شامل تھیں, کچھ شیعہ فیملیز بھی تھیں, کچھ پختون فیملیز کو بھی ہم نے انوائٹ کیا تھا, وہ نہیں آ سکی. تو یہ مسئلہ بہت دراز ہوتا جا رہا ہے, اس کے خلاف ہمیں لڑنا ہے, خاموش نہیں ہونا ہے. مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ میں 10 دنوں سے مسلسل ہر طرح کے لوگوں سے, تمام سیاسی پارٹیوں سے, جو سماجی پارٹی, اسٹوڈنٹ آرگنائزیشنز ہیں, میں ان سے رابطے میں ہوں کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کریں. لیکن یہاں پر چند لوگ موجود ہیں انتہائی افسوس کے ساتھ کہ وہ ہماری دکھ کو اپنی دکھ نہیں سمجھتے ہیں. لیکن میں یہی کہتی ہوں کہ 12 سالوں سے میں اس تکلیف کو برداشت کرتی ہوئی آ رہی ہوں. کل کو یہ آپ کے گھر تک آئے گا تو ہمیں مل کر اس کے خلاف آواز اٹھانا چاہیے, ہمیں مل کر اس جنگ کے خلاف لڑنا چاہیے. شکریہ.